अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, आप देख रहे हैं हसनात टीवी। पिछले 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान के हालात पर नज़र रखने के लिए आज के इस बुलेटिन में हम बताएंगे आपको कि पाकिस्तान के पिछले 24 घंटों में क्या क्या हुआ। व्यूज़, आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक देखिएगा। व्यूज़, बात करेंगे पाकिस्तान में आइंदा होने वाले इलेक्शन के नतीजे में सियासतदानों में अपनी कितने असासे जमा करवाए जान लेते हैं एक रिपोर्ट में। डिफेंस कराची में 8.5 लाख रुपए का बंगला, दूध पीने के लिए बतौर तोहफा मिलने वाली 4 बकरियां, शोहर अहलिया के ज़ेर किफ़ालत और सियासतदानों के असासे की इंतहाई दिलचस्प तफसीलात सामने आ गई हैं। सियासतदानों के असासों में दिलचस्प तफसीलात सामने आई हैं। आसफ अली जरदारी कुल 75 करोड़ 86 लाख रुपए के असासों के मालिक हैं, जिनमें 8 करोड़ के घोड़े और 1.5 करोड़ का असला भी शामिल है। इमरान खान के ज़ेर इस्तेमाल कोई ज़ाती गाड़ी नहीं है। इमरान खान ने अपने असासाजात में 4 बकरियां भी जाहिर की हैं, जिनकी मालियत 2 लाख रुपए बताई जा रही है। वाज़ह रहे कि जहांगीर तरीन ने एक निजी प्रोग्राम में दावा किया था कि उन्होंने दूध के इस्तेमाल के लिए खान साहब को बकरियां तोहफे में दी हैं। मरियम नवाज़ इंटरव्यू में बरमला ऐलान कर चुकी हैं कि उनकी बैरून मुल्क या अंदरून मुल्क कोई जायदाद नहीं। अब कागजात नामजदगी के मुताबिक वो 1506 कनाल अराजी की मालका हैं। व्यूज़, आपको बताते चलें कि बहुत से उम्मीदवारों की अपनी अरबों रुपए की प्रॉपर्टी, लाखों या करोड़ों रुपए की मालिकियत भी जाहिर करना पड़ी। जायदादों में कहीं विरासत का मामला है तो कहीं तहाइफ की भरमार है और पाकिस्तान के चोटी के सियासतदानों को खूब तहाइफ मिल रहे हैं। जरदारी ने डिफेंस कराची में 2000 गज का बंगला सिर्फ 8,50,000 रुपये में जाहिर किया। इमरान खान ने बनी गाला के वसी और रीज घर की मालियत 12 करोड़ रुपए जाहिर की, जबकि मरियम नवाज़ ने शोहर कैप्टन रिटायर सफदर को भी अपने ज़ेर कफालत अफराद के कालम में जाहिर किया। मौलाना फजलुर रहमान ने अपने असासों की मालियत तकरीबन 80 लाख रुपए जाहिर की। उन्होंने डेरा इस्माइल खान में अपने घर की मालियत 25 लाख रुपए जाहिर की। साबिक वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन भी करोड़ों के असासों के मालिक निकले। साबिक वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन ने सूबाई असम्बली की नशिस्त PS 63 हैदराबाद के लिए जमा कराए गए कागजात नामजदगी में करोड़ों रुपए के असासे जाहिर किए हैं। दस्तावेज़ात के मुताबिक शर्जील मेमन दुबई में 5 करोड़ रुपए मालियत के फ़्लाइट के मालिक हैं और दुबई में ही 9 करोड़ 79 लाख रुपए का फ्लैट उनकी अहलिया के नाम पर है। उधर तहरीक इंसाफ की इंतखाबात के लिए मनसूबा बंदी मुकम्मल, इंतखाबी नारा भी मुतारफ़ करा दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन मुहिम के इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी है। कप्तान 24 जून को मियांवाली में जलसे से इंतखाबी मुहिम का बाकायदा आगाज़ करेंगे और इस सिलसिले में हेलीकॉप्टर और जहाज़ की सहूलियात हासिल कर ली गई हैं, जबकि इंतखाबी नारा भी मुतारफ़ करा दिया गया है। तफसीलात के मुताबिक PTI ने इंतखाबी मुहिम के लिए मनसूबा बंदी कर ली है। 24 जून को इमरान खान मियांवाली अपने इंतखाबी हलके में जलसा करेंगे, जिसके बाद लाहौर, कराची, मुल्तान, फैसलाबाद समेत दीगर शहरों में जलसे करेंगे। PTI ने वक्त की किल्लत के बायस होलोग्राम टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल का भी फैसला किया है ताकि एक ही वक्त में कई शहरों में कई जलसे किए जा सकें। 24 जून को मियांवाली शुरू होने वाली इंतखाबी मुहिम के इख्तिताम पर आखिरी जलसा कराची या इस्लामाबाद किए जाने का फैसला किया जाएगा। हुकूमत पंजाब ने तलीमी बोर्ड्स के 8 चेयरमैन को हटा दिया गया, नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पंजाब तलीमी बोर्ड के 8 चेयरमैनों को ओहदे से हटाकर नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तलीमी बोर्ड में रावलपिंडी, गुजरावाला, मुल्तान, साहिवाल, DG खान और सरगोदा शामिल हैं। हुकूमत पंजाब के नोटिफिकेशन के मुताबिक रावलपिंडी तलीमी बोर्ड का इजाफी चार्ज कमिश्नर कैप्टन रिटायर सैफ अंजम को दे दिया, जबकि गुजरावाला तलीमी बोर्ड का इजाफी चार्ज कमिश्नर असदुल्ला फैज़ और मुल्तान तलीमी बोर्ड का इजाफी चार्ज कमिश्नर नदीम अरशाद को दे दिया गया। इसी तरह DG खान तलीमी बोर्ड का इजाफी चार्ज कमिश्नर राणा गुलजार अहमद और साहिवाल तलीमी बोर्ड का इजाफी चार्ज कमिश्नर डॉक्टर फ़रख मसूद के हवाले कर दिया गया, जबकि सरगोदा तलीमी बोर्ड का इजाफी चार्ज कमिश्नर मोहम्मद ज़फ़र इकबाल को दे दिया गया। निगरान वज़ीर आज़म की इलेक्शन कमीशन आमद, इंतखाबी अमूर पर ब्रीफिंग दी गई। निगरान वज़ीर आज़म जस्टिस रिटायर नासर अल मुल्क की ज़ेर क़यादत इलेक्शन कमीशन अहम अजलास हुआ, जिसमें इलेक्शन कमीशन हुकाम ने ब्रीफिंग में बताया कि इलेक्शन कमीशन शफाफ, गैर जानबदार इलेक्शन कराने के लिए मुकम्मल तैयार है। निगरान वज़ीर आज़म नासर अल मुल्क
اسلام آباد میں الیکشن کمیشن کے ہیڈ آفس پہنچے، جہاں ان کی آمد کے موقع پر سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ رہنما MQM پاکستان فاروق ستار کے 2 مقدمات میں عبوری ضمانت منظور۔ عدالت نے رہنما MQM پاکستان فاروق ستار کی 2 مقدمات میں عبوری ضمانت قبول کرتے ہوئے انہیں 20,000 کے 2 مچلکے جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ نواز شریف کی اہلیہ کلثوم نواز کی تیمارداری کے لیے اسپتال آمد، سینیٹر نژت صادق سے ملاقات۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کلثوم نواز کی تیمارداری کے لیے ہارلے اسٹریٹ کلینک پہنچ گئے، جہاں حسین نواز بھی نواز شریف کے ہمراہ تھے اور اسپتال کے باہر کارکنوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی کلثوم نواز کی تیمارداری کے لیے اسپتال آمد کے موقع پر سینیٹر نژت صادق نے نواز شریف سے ملاقات کی اور بیگم کلثوم نواز کی خیریت دریافت کی۔ شہباز شریف کی 2 بیویوں کے اثاثے بھی سامنے آ گئے، نصرت شہباز شوہر سے زیادہ امیر نکلی۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی 2 بیویوں کے اثاثے بھی سامنے آ گئے ہیں۔ شہباز شریف کی اہلیہ نصرت شہباز شوہر سے زیادہ امیر نکلی۔ دستاویزات کے مطابق نصرت شہباز کے کل اثاثوں کی مالیت 22 کروڑ روپے ہے۔ نصرت شہباز کا ماڈل ٹاؤن میں 10 کنال کا اپنا گھر ہے، جس کی مالیت 12 کروڑ 87 لاکھ روپے ظاہر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ان کا مری میں بھی 5 کروڑ 78 لاکھ روپے کی مالیت کا 9.25 کنال کا گھر ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید ہاشمی کے اثاثوں کی تفصیلات بھی منظر عام پر سامنے آ گئیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید ہاشمی کے اثاثوں کی تفصیلات بھی سامنے آ گئی ہیں، جس کے مطابق جاوید ہاشمی کروڑوں روپے مالیت کی زرعی زمین کے مالک ہیں، جبکہ ان کی سالانہ آمدن 15 لاکھ روپے ہے۔ جاوید ہاشمی کے ظاہر کردہ اثاثوں کے مطابق ان کی اہلیہ کے نام پر 1 کروڑ روپے کی مالیت کی 2 گاڑیاں موجود ہیں۔ واضح رہے کہ باغی رہنما کے نام سے مشہور سینئر سیاستدان جاوید ہاشمی نے کچھ عرصہ قبل مسلم لیگ نون میں دوبارہ شمولیت اختیار کر لی تھی اور ملتان میں جلسہ عام کے دوران انہوں نے نواز شریف کا ساتھ دینے کا اعلان کیا تھا۔ 9 سالہ ننھی پاکستانی کو پیما نے 6050 میٹر بلند چوٹی کو سر کر لیا۔ 9 سالہ ننھی پاکستانی کو پیما سلینا خواجہ نے پاکستان کے لیے ایک اور کارنامہ کر دکھایا اور 6050 میٹر بلند منگلی سر چوٹی سر کر کے عالمی ریکارڈ بنا ڈالا۔ باہمت اور پاکستان کا فخر ننھی سلینا نے کم عمری میں ناممکن کو ممکن بنا دیا۔ ایبٹ آباد سے تعلق رکھنے والی 9 سالہ سلینا خواجہ دنیا کی تیسری 6050 میٹر بلند ترین چوٹی منگلی کو سر کر کے عالمی ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ اس سے قبل سلینا خواجہ نے 5765 میٹر بلند کوزہ چوٹی بھی سر کر کے اپنے عالمی ریکارڈ بنا چکی ہیں۔ ویوز رنبیر کپور اور عالیہ بھٹ کب شادی کریں گے؟ بالی ووڈ سے ایک اور پریمی جوڑے کے بارے میں بڑی خبر آ گئی۔ بالی ووڈ میں کیا سرائیاں کی جا رہی ہیں کہ فلم انڈسٹری کے چاکلیٹی ہیرو رنبیر کپور اور خوبرو اداکارہ عالیہ بھٹ 2020 میں شادی کے بندھن میں بندھ جائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ کچھ عرصہ سے اداکارہ عالیہ بھٹ اور رنبیر کپور کے درمیان نزدیکیوں کے چرچے بھارتی میڈیا پر جاری تھے۔ دونوں کے بارے میں افواہیں گردش کر رہی تھی کہ رنبیر عالیہ ایک دوسرے کے گھر میں چھپ چھپ کر ملاقاتیں بھی کر چکے ہیں۔ دونوں سٹارز کے درمیان نزدیکیاں بڑھنے کا سلسلہ بلغاریہ میں شروع ہوا، جہاں دونوں اپنی نئی فلم کی شوٹنگ کے لیے موجود تھے، اور اب دونوں کی شادیوں کی افواہ میڈیا پر گردش کر رہی ہے، جس کے مطابق دونوں 2020 میں شادی کے بندھن میں بندھ جائیں گے۔